कादर मुतलक खुदावंद यसुम के जलाली बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। आइए खुदावंद के पाक कलाम पर गौर करते हैं। खुदावंद के हजूर में मेरी दुआ है, मिन्नत दरख्वास्त है कि आपका दिन बहुत अच्छा गुजरे। दिन हमारे उस वक्त ही अच्छे गुजरते हैं जब हम खुदावंद की रफ़ाकत में गुजारते हैं, दुआ में, कलाम में, मुक़द्दसों की रफ़ाकत में। इस तरह से हमारा दिन जो है वो बहुत अच्छा गुजरता है। आइए, मैंने बाइबल स्टडी में किंग डेविड के मतलब दाऊद बादशाह के मतलब हमने शुरू किया हुआ है। पहली वीडियो जिसमें आपने दाऊद बादशाह के मतलब मैंने आपको बुनियादी इंफॉर्मेशन मुहैया की थी और ईमान रखता हूँ वो आपके लिए मुफीद हुई होगी। और दूसरी वीडियो में आपने दाऊद बादशाह का मसा किया जाना सुना था, जिसमें दाऊद को 3 बार बादशाह होने के लिए मसा किया गया। ये क्या सबब बना, क्यों ऐसा हुआ, वो आप उस वीडियो में तफसील के साथ देख सकते हैं। आज हम तीसरी वीडियो जिसमें किस तेल के साथ दाऊद को मसा किया गया या बादशाहों को मसा किया जाता था, उस पर आज हम गौर करेंगे। इसकी तफसील जो है आप ले सकते हैं खरूज की किताब, उसका बाब नंबर है 30वां बाब और उसकी आयत नंबर 22 है। वहाँ पर खुदावंद अपने बंदा मूसा को बताते हैं कि कैसे तूने कौन कौन से इंग्रेडिएंट हैं, कौन कौन सी अशिया है जो तूने लेनी है और जैतून के तेल में शामिल उनको करना है। ये खुशबूदार मिसाला जात, खुशबूदार चीज़ें इनको लेना है और तूने इनको किसमें शामिल करना है? जैतून के तेल में शामिल करना है। और कैसे तैयार करना है? गूंदी की हिकमत के मुताबिक इसको तैयार करना है। पहली चीज जिसको लेना था वो था मुर। जैसा कि आप जानते हैं ये दुखों को पेश करता है और मुर को पेन किलर रिलीफ के तौर पर इस्तेमाल किया जाता। ख़ास तौर पर जब किसी को दफन किया जाता तो उसकी बॉडी पर उसको लगाया जाता। और इसका यहाँ पर रूहानी मतलब जो ये है, जिसको काहिन बादशाह मुकर्रर किया जाता है, उसको अपनी हस्ती को मारना है और अपनी जिंदगी से साबित करना है कि वो किसी के लिए मर गया है, किसी के लिए काम करने के लिए वो अब यहाँ पर इस ओहदे पर, इस सीट पर बैठा हुआ है। वो अपनी हस्ती को मार के और एक बहुत बड़ी हस्ती के ताबे होकर इस खिदमत के लिए वो तैयार हुआ है और इस खिदमत को वो करने के लिए तैयार बैठा है। सुमर दुखों को पेश करता है। मतलब ये है कि जो शख्स इस खिदमत को करेगा, काहिन बादशाह, उसको खुदा की खातिर दुख भी सहना पड़ेगा और खुदा उसको, ज़ाहिर है अगर खुदा उसके साथ है तो उसको दुखों में से गुजर कर बड़ी फतह उसको मिलेगी। क्योंकि ये दाऊद की ज़िंदगी का सबसे बड़ा राज ये है कि दाऊद तरक्की पर तरक्की करता गया, दाऊद बढ़ता गया। सबब क्या था? सबब यही था कि इस्राएल का खुदा जो था वो उसके साथ था। इस्राएल का खुदा उसके साथ था। फिर आइए दूसरे इंग्रेडिएंट पर गौर करते हैं, वो है दालचीनी। इसमें बड़ी स्वीटनेस पाई जाती है। मैं समझता हूँ कि जिसने ये खिदमत सर अंजाम देनी है, दाऊद के मतलब तो वैसे ही उसकी खूबियों में से मैंने एक खूबी आपके सामने तकरीबन जो उसको खूबियाँ उसमें बताई गई हैं। साहिबे गुफ्तगू था, गुफ्तगू करने का उसको फन जो था वो आता था और वो बड़े अच्छे अंदाज में गुफ्तगू कर सकता था, माहिर था इस बात में। ये दालचीनी इस बात की इसकी तरफ इशारा है कि उसकी ज़बान मीठी होनी चाहिए, उसमें हलीमी होनी चाहिए। ये दूसरी बात है जो कि मैंने आपके सामने रखी है। और
کے بعد ایک تیسری چیز ہے جس کو اس تیل میں شامل کیا جاتا تھا، وہ کلام مقدس میں اس کا ذکر ہے، اس کو تج بولا جاتا ہے۔ جب آپ خروج 30واں باب پڑھیں گے، اس کی 22ویں آیت پڑھیں گے، تو یہ سارے انگریڈینٹس آپ کو وہاں پر مل جائیں گے۔ یہ درخت خیال کیا جاتا ہے، یہ درخت 8000 فٹ کی بلندی پر ہوتا ہے، اور اس میں جو روحانی طور پر ہمارے لیے خدمت گزار بہنوں بھائیوں کے لیے جو بیت کی بات چھپی ہے، جس کو مسا کیا جاتا ہے، جس کو اس خدمت کے لیے چنا جاتا ہے، اس درخت کی بلندی جو ہے وہ اس بات کا طرف اشارہ ہے کہ خدمت کرنے والے کی سوچ بلند ہونی چاہیے۔ وہ چھوٹی چھوٹی باتوں میں اس کو پریشان نہیں ہونا چاہیے، اس کو بلند سوچ رکھنی چاہیے، کیونکہ لشکروں کا خدا، ان کا خدا بہت بڑا ہے، اور اس کو ہمیشہ اپنے خدا کی طرف دیکھنا ہے۔ دار چینی اور تج یہ ملتے جلتے درخت کا جو اوپر چھلکا سا ہوتا ہے، یہ ملتی جلتی چیزیں، ان کو شناخت کرنا اتنا آسان نہیں ہے، دیکھنے میں دونوں ایک جیسی لگتی، لیکن تج کا جو چھلکا ہوتا ہے تھوڑا اس پہلے دال چینی کے چھلکا سے تھوڑا کھردرا اور موٹا ہوتا ہے۔ یہ خاص اس کا سائن ہے، اس کی نشانی ہے۔ یہ چیزیں تھیں جو وہ شامل کی جاتی تھیں، کس میں؟ زیتون کے تیل میں ان کو شامل کیا جاتا تھا۔ اور ان سب کو یاد رکھیں، کسی بھی ایک خالی سینگ کے اندر ان تمام چیزوں کو ڈالا جاتا تھا، خالی سینگ کے اندر۔ یہ بھی ظاہر ہے سینگ کسی نہ کسی جانور کا ہے، اور اس کو کیا کیا گیا؟ اس کے ساتھ اس کو اس کی سکن سے، اس کی باڈی سے الگ کیا گیا ہے، اور وہ کسی بھی چیز سے پہلے بھرا ہوا نہیں ہے، خالی ہے، اور اس میں وہ تمام زیتون کا تیل اور یہ جو پیسٹ تیار کر کے اس میں شامل کی جاتی تھی، اس میں ڈالا جاتا تھا۔ خالی سینگ اس بات کی طرف اشارہ ہے، خدمت کرنے والے شخص کو اپنی ہستی کو مارنا ہے، اپنی ہستی کو خالی کرنا ہے، جیسا کہ بہت بڑی اگزامپل کلام مقدس میں ہمیں ملتی ہے، جیسا خداوند یسوع مسیح کے متعلق ہم سنتے ہیں، اور پولس رسول نے بیان کیا ہے کہ اس نے اپنے آپ کو خالی کر دیا، اور خادم کی صورت جو ہے وہ اختیار کی، خادم کی صورت اس نے اختیار کی۔ اس خدمت کو کرنے والے شخص کو اپنے آپ کو، اپنی تمام خواہشوں کو خدا کے تابع کرنا ہے، حلیم بننا ہے، عاجز بننا ہے، میٹھا بننا ہے، مطلب اس کو گفتگو کرنی آنی چاہیے۔ کیسی گفتگو؟ با موقع باتیں کیسی کرنی ہے، کس لحاظ، کہاں پر نرمی استعمال کرنی ہے، کہاں پر سختی استعمال کرنی ہے۔ یہ تمام باتیں اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اس کو کہاں سے صلاح لینی ہے، کس اپنے خدا سے صلاح لے کر جنگ کرنی ہے۔ یہ تمام باتیں اس طرف اشارہ ہے۔ خالی سینگ، اس میں یہ تمام انگریڈینٹس ڈالے جاتے تھے، پھر اس کو اس بادشاہ کے سر پر ڈالا جاتا تھا۔ مسح شدہ شخص جو ہے، اس کے لیے یہ ضروری تھا کہ وہ بیان ایسی خدمت کے لیے، جیسا کہ لوکا کی انجیل میں بھی پڑھتے ہیں، خداوند یسوع مسیح کو جب یسایہ نبی کا صحیفہ دیا گیا تو اس نے کہا کہ خداوند خدا کا روح جو ہے وہ مجھ پر ہے۔ کتنی بڑی بات ہے، خداوند خدا کا روح جو ہے وہ مجھ پر ہے۔ اور کلام میں لکھا ہے کہ آئیے اس کو پڑھ لیتے ہیں، لوکا کی انجیل اس کا 4 باب اور اس کی آیت نمبر 18 سے۔ خداوند خدا کا روح مجھ پر ہے، اس لیے کہ اس نے مجھے غریبوں کو خوشخبری دینے کے لیے مسح کیا، اور اس نے مجھے بھیجا ہے کہ قیدیوں کو رہائی اور اندھوں کو بنائی پانے کی خوشخبری سناؤں۔ گاڈ بلیس یو آل۔ یہاں پر 10 منٹ ہوتے ہیں، اس لیے کچھ چیزیں رہ بھی جاتی ہیں۔